आज इस वीडियो में मोहब्बत के 5 ऐसे पावरफुल अमलियात बताए जाएंगे जिनको जब इस चैनल पे दिया गया तो हमें 90% पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया कि लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिला। महबूब को मसर करने के लिए, कैद करने के लिए, अपनी मोहब्बत में असीर करने के लिए बड़े ख़ास अमाल बताऊंगा। उन आमिलीन के ये औलिया अल्लाह क्या ये अमलियात होंगे जिनके अमलियात के बारे में ये कहा जाता है कि इनके अमलियात कभी भी खाली नहीं जाते। ये अमलियात जब पहले इस चैनल पे दिए गए थे तो लोगों ने बार बार इनको देखा, और जब हमें मैसेज मिले, कमेंट्स में भी मिले मैसेज, तो हमने ये डिसाइड किया कि इनको दोबारा आपको पेश किया जाए ताकि मज़ीद लोग इनसे फ़ायदा हासिल कर सकें। हमें ये हमारी काविश ज़रूर इसके बारे में बताइएगा कि आप चाहते हैं कि जिनसे फ़ायदा ज़्यादा लोगों को मिला वो अमलियात दोबारा इस चैनल पे दिए जाएं। कमेंट्स में लाजमन बताइएगा। ये पहला जो अमल नज़र आ रहा है इसके बारे में कहा जाता है कि अगर कोई इंसान इसको यकशंबा या सहशंबा या पंजशंबा, यकशंबा जो है वो इतवार को कहा जाता है। उसके बाद सहशंबा, ये मैं तरीका इसका बताया देता हूँ। सहशंबा यानी ट्यूसडे, इतवार यानी संडे पहले जो मैंने बताया, ट्यूसडे यानी मंगल, और उसके बाद पंजशंबा। पंजशंबा जो है ये थर्सडे को कहा जाता है, जुमेरात को। इन 3 दिनों में इसको किया जा सकता है। करना ये होता है कि सुबह के वक्त हस्बे ज़ैल नक्श पुर करके खुशबूदार तेल में डालकर जलाओ। क्या करना होता है कि सिर्फ वो वक्त निकाल देना है जिसे ज़वाल का वक्त कहा जाता है। यूट्यूब मादरत है, गूगल पे जाके ज़वाल का वक्त लिखेंगे कि क्या आपके शहर में, आपके इलाके में है, तो आपको आसानी से पता चल जाएगा। ज़वाल के वक्त में ना करें, सुबह किसी वक्त भी किया जा सकता है। और चिराग का रुख महबूब के घर की तरफ कर दो, यानी इसको तेल में डालना है, खुशबू वाला तेल लें, दिया जलाएं, चिराग जलाएं, और उसका जो लो त्याग होती है उसका मुंह आपने महबूब के घर की तरफ रख देना है, उस तरफ जलाया जाएगा। कहा जाता है जब उसकी डायरेक्शन महबूब के घर की तरफ की जाती है तो महबूब जो है वो तड़पना शुरू हो जाता है। अब डायरेक्शन का मैंने काफ़ी वीडियोस में बता दिया है कि किस तरह पता चलता है। बड़ा आसान तरीका होता है, ये मुश्किल नहीं होता। कि आपने अगर डायरेक्शन का पता चलाना है कि महबूब का घर किस तरफ है, तो गूगल मैप पे चले जाएं, वहाँ देखें वो किस इलाके में रहता है। वहाँ से डायरेक्शन का आसानी से पता चल जाता है। पहले वक्तों में सितारों से पता चलाया जाता था, अब तो बड़ा आसान तरीका हो गया। और महबूब मसर हो जाएगा और मोहब्बत में बेताब होकर तुम्हारे पास चलाएगा। इसमें नाम भी लिखने होते हैं। यहाँ पे महबूब का नाम मेल बिन फीमेल बिनते, उसकी माँ का नाम नहीं पता खुबा लिखें। किसी भी जुबान में नाम लिख सकते हैं, बिन या बिनते, इसी तरह गाला खूब अपना नाम, मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम। ये नक्श शरीक, इसको प्रिंट निकलवाना चाहें प्रिंट निकलवा सकते हैं, हाथ से नकल करना चाहें तो हाथ से भी नकल किया जा सकता है। ताकतवर अमल है, इंशाल्लाह इससे बहुत फायदा आपको मिलेगा। आप खुद हैरान रह जाएंगे इंशाल्लाह। ये बड़ा ताकतवर मैं नक्श दे रहा हूँ। अगर इंसान इसे नकल करता है और अपने पास रख लेता है या दाएं बाजू पे बांध लेता है, इसमें यहाँ पे नाम भी लिखना होता है दरमियान में। यहाँ महबूब का नाम, मेला बिन फीमेल बिनते, उसकी माँ का नाम लिखा जाता है। इसको प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से भी नकल कर सकते हैं, बावजू होकर नकल पड़े। माहवारी में पहन सकते हैं लेकिन नकल नहीं किया जा सकता। कहा जाता है कि जैसे इंसान इसे नकल करके अपने पास रखता है, दाएं बाजू पे बांधता है या गले में पहनता है, तो अल्लाह के फजल से जिस इंसान के नाम का ये नक्श पहन लिया गया होता है वो इंसान आपके कदमों में होता है। वो हमेशा आपके बात भी मानता है, पीछे पीछे भी आपके आता है। जैसा आप चाहते हैं वैसा करता है। वो किसी की नहीं सुनेगा, सिर्फ सुनेगा तो आप भी सुनेगा अल्लाह के फजल से। ये जो नक्श आपको दिया जा रहा है इससे भी लोगों को बहुत फायदा मिला, तो ये दोबारा बताया जा रहा है। इससे तकरीबन 70-80% लोगों को फायदा मिला था। यहाँ पे महबूब का नाम, मेल बिन फीमेल बिनते उसकी माँ का नाम, अलाहुब अपना मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम। इसे ये करना है कि वजनी पत्थर के नीचे रख देना है। जैसे ही इसे वजनी पत्थर के नीचे रखा जाता है, महबूब जैसे दब जाए, आपकी बात सुनने पे, मानने पे मजबूर हो जाए,
آپ کی محبت میں دیوان نہ ہو جائے، یہ بولے معاملات ہو جاتے ہیں۔ نام کسی بھی زبان میں لکھ سکتے ہیں، بن یا بنتے، اور اللہ ہو ایسے ہی لکھا جائے گا تو پھر ہی فائدہ ملے گا۔ یہ بات ذہن میں رکھنی ہے۔ یا کاپیزو کا نقش جو ہے یہ اپنے اندر بڑی تاثیر رکھتا ہے، بڑی اس کی خصوصیت ہے جو اگر ویڈیو میں یہاں بیان کی گئی تو آپ حیران رہ جائیں گے ویڈیو، لیکن بہت لمبی ہو جائے گی۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ سے میں ایک گزارش کر دوں، پھر اس کے بارے میں بھی بتاتا ہوں کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، اس سے ہمیں آسانی ہو جاتی ہے عملیات بتانے میں، اور آنے والے دنوں میں ہم ان کے مطابق عملیات آپ کو دیتے ہیں، اور کوئی خاص مسئلہ ہوا کرے ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ میسیج چھوڑ سکتے ہیں بول کے، نام کے ساتھ ایک میسیج چھوڑ دیا کریں، کافی ہوتا ہے، بار بار میسیج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے آپ کو ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ یہ یا کا بھی کا نقش جو ہوتا ہے اسے نیت کر کے نقل کرنا ہے، اس کے پیچھے محبوب کا نام لکھا جاتا ہے، اسے اپنے پاس رکھ لیں بس، اور ساتھ یا کا بھی جب آپ کو یاد آئے محبوب بھی آپ نے اس کا تصور لانا ہے، ذہن میں اس کے بارے میں سوچنا ہے، اور یا کا بھی پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ یا کا بھی کی ایسی تاثیر ہے کہ محبوب پہ آپ کا قبضہ ہو جائے گا، آپ اس پہ قابض ہو جائیں گے، وہ آپ کی بات سنے گا، بات مانے گا، اور ہر طرح سے آپ کے مطابق چلے گا۔ ناجائز مقصد کے لیے کوئی عمل نہ کریں، فائدہ نہیں ملے گا۔ یہ نقش جب اس چینل پہ دیا گیا تھا تو اگلے دن ہمیں بہت سے میسیجز آئے کہ اس عمل نے ایک دن میں ہمارا مقصد پورا کر دیا۔ یہ موکلاتی نقش ہے، آپ کو نظر بھی مکمل آ رہا ہوگا، کہا جاتا ہے کہ اس کو 3 طریقوں سے کیا جاتا ہے۔ ایک تو اس کو نقل کر کے موتی میں پکڑ کے دوسرے انسان کا نام لیا جاتا ہے، جتنی بار آنکھیں بند کر کے اسے یاد کریں گے، اس کا تصور میڈیٹیشن لائیں گے، اتنا جلدی اثر کرے گا، دوسرا انسان بے قرار ہوگا۔ دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو اپنے پاس رکھ لیا جاتا ہے، بار بار یا جبرائیل بحق یا بدوح، یا دردائیل بحق یا بدوح، یا اپنے چاروں جو ہے وہ مقلات کے نام لکھ کے، تو آپ نے دل میں تصور میں محبوب کو حکم دینا کہ وہ آپ کی بات مانے، آپ پہ مہربان ہو جائے، آپ سے محبت کرے۔ تیسرا طریقہ اس کا یہ ہے کہ اسے نقل کریں، اپنے پاس رکھیں، اور کثرت سے یا اللہ یا ودود پڑھیں، بس اس کا پھر بھی فائدہ ملتا ہے۔ بڑا خاص عملہ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں وہ آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں جو ہیں وہ تقدیر بدل دیتی ہیں، یاد رکھیے گا، بعض اوقات تویز وظیفہ اثر نہیں کر رہے ہوتے، دعائیں اثر کر جاتی ہیں۔ تو چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی بتا دیں، اور دبائیں گے تو ساتھ ویڈیو شیئر بھی کر دیا کریں۔ اس کے علاوہ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور نہ آئیں، وہاں بھی بڑے خاص تویزات، وظائف، عملیات ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ لکھیں گے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ اس کے علاوہ قریشی صاحب چینل دوبارہ کھولا گیا ہے، جس کا لنک اس طرح ویسے www.youtube.com/وظیفہ چینل، یوٹیوب سرچ میں قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے مزید ہمارے پرانے عملیات آ جائیں گے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ نعم فرمائے، سب کی نیک حاجات کو پورا کرتے، آمین یا رب العالمین۔